बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमलियात का भंडारा में खुश आमदीद। आज का मौजू इंतहाई अहम और हसास है। क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी ज़िंदगी में अचानक मसाइल क्यों आने लगे हैं? कारोबार में नुकसान, रिश्ते टूटना या बिलावजह की नफरत। हो सकता है आप किसी जादू या शहर का शिकार हों। आज की वीडियो में जादू की 30 बुनियादी इक़साम, उनकी अलामात, असरात और पहचान बयान करूँगा ताकि आप बर वक्त इदराक कर सकें। इस वीडियो को आखिर तक देखें क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। आइए शुरू करते हैं उन शहर की इक़साम से जो सबसे ज़्यादा आम हैं। नंबर 1, शहर तफरीक। अलामात: मियाँ बीवी या माँ बेटे में अचानक नफ़रत, शक, बदज़बानी। असर: मोहब्बत का ख़ात्मा, बात बात पर झगड़ा जो तलाक़ की नौबत तक ले जाए। नंबर 2, शहर बंदिश रिज़्क़। अलामात: रोज़गार में रुकावट, अचानक मुलाज़मत छिन जाना, कारोबार में नुकसान। असर: रिज़्क़ आता है मगर रुकता नहीं, कर्ज बढ़ता है और मेहनत रायगां जाती है। नंबर 3, शहर बंदिश शादी। अलामात: अच्छे रिश्ते आकर अचानक ख़त्म हो जाना, मंगनी टूटना, एक नामालूम बंदिश महसूस होना। असर: शादी ना हो पाना या फिर गैर मुनासिब जगह शादी होना। नंबर 4, शहर औलाद। अलामात: हमल ना ठहरना, बार बार इस्तिक़ात हमल, बच्चों का मुसलसल बीमार रहना। असर: बांझपन या बच्चों की मौत की कैफियत पैदा होना। नंबर 5, शहर जनून। अलामात: दिमागी खलल, पागलपन, वसवसे या चीखना चिल्लाना। असर: मरीज़ खुद को या दूसरों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। नंबर 6, शहर मौत। अलामात: अचानक जानलेवा बीमारियां, बार बार हादसे या मौत के करीब। कैफियत: असर: यह शहर जानलेवा कैफियत या नागहानी अमवात का सबब बन सकता है। नंबर 7, शहर तात्तल। अलामात: हर काम का रुक जाना, बिलावजह ताख़ीर, अहम मंसूबों का ख़राब होना। असर: ज़िंदगी में तरक्की का रुक जाना या मुस्तकिल जमूद। नंबर 8, शहर तस्खीर। अलामात: किसी को अपनी बात मनवाना या किसी को अपना ग़ुलाम बनाना। असर: मुतासरा शख्स का अपनी मर्ज़ी और इरादे खो देना। नंबर 9, शहर नज़र बद। अलामात: अचानक बीमार होना, कारोबार का गिरना, बच्चों का मुसलसल रोना। असर: शदीद नुकसान मगर इसका कोई वाज़ेह तिब्बी या कारोबारी सबब ना मिलना। नंबर 10, शहर माकूल व मसरूब। अलामात: खाने पीने के बाद तबीयत ख़राब होना, मतली, पेट में दर्द। असर: जादू का जिस्म के अंदरूनी निज़ाम में दाखिल हो जाना। नंबर 11, शहर अक्स। अलामात: आईना देखकर खौफ आना, अक्स में साया या चेहरा बदलना। असर: दिमागी उलझन और आँखों पर असर। नंबर 12, शहर तस्वीरी। अलामात: तस्वीर के ज़रिए दूर बैठकर जादू करना। असर: तस्वीर जलने या ख़राब होने पर मुत्तल्लिका शख्स पर बुरी बंदिश पड़ना। नंबर 13, शहर कब्रिस्तानी। अलामात: कब्रों से मुत्तल्लिका ख्वाब आना, घर में बदबू महसूस होना। असर: शदीद नहूसत, मुसलसल बीमारी और घर में अजीब व गरीब आवाज़ें। नंबर 14, शहर खूनी। अलामात: खून से लिखा तावीज़, खून बहने का ख़तरा। असर: जिस्मानी कमज़ोरी और शदीद बीमारियाँ। नंबर 15, शहर हड्डियाँ। अलामात: हड्डियों से जादू करना, जैसे कुत्ते या बिल्ली की हड्डी का इस्तेमाल। असर: सख्त जिस्मानी दर्द, चलने फिरने में तकलीफ़ और मुस्तकिल थकावट। नंबर 16, शहर कवाकब। अलामात: सितारों के मखसूस वक्त पर जादू, रात के ख्वाब। असर: नफ्सियाती और रूहानी असरात। नंबर 17, शहर आयली। अलामात: घर में लड़ाइयाँ, बेसकूनी, बरकत ख़त्म। असर: ख़ानदान का टूटना, दिलों में नफ़रत। नंबर 18, शहर कलामी। अलामात: बोलने में दिक्कत, ज़बान बंद होना। असर: अपनी बात ना कर पाना, बेइज्जती। नंबर 19, शहर निगाह। अलामात: देखने पर असर डालना, आँखों से जादू। असर: नज़र से मुतासर शख्स बेकाबू हो जाए।
نمبر 20 سحر بود علامات لوگ دور ہوتے جانا، رشتے بگڑنا، اثر تنہائی بیزاری۔ نمبر 21 سحر قابض علامات جنات کا تسلط، خواب میں سائے چیخیں، اثر پورا وجود کسی اور کے قبضے میں محسوس ہونا۔ نمبر 22 سحر چلاتی علامات عامل یا جادوگر کے چلے مخصوص نشانیوں سے جادو، اثر دیرپا، اثر شدید روحانی تکالیف۔ نمبر 23 سحر وارثی علامات خاندان میں ایک کے بعد ایک متاثر، اثر نسل در نسل مسائل کا منتقل ہونا۔ نمبر 24 سحر روحانی آسمانی علامات خوابوں میں اڑنا، آوازیں، روشنی یا سایہ، اثر روح پر اثر انداز ہونا۔ نمبر 25 سحر آتش علامات شدید گرمی لگنا، جلد پر جلن، اثر گھر میں چیزوں کا جلنا، جسمانی تکلیف۔ نمبر 26 سحر ہوائی علامات نہ نظر آئے نہ چھوئے، ہر جگہ اثر ہر عمل ناکام، عجیب کیفیت۔ نمبر 27 سحر صوتی علامات مخصوص آوازوں پر اثر، کسی کے بولنے سے تکلیف، اثر سحر کانوں کے ذریعے اثر کرتا ہے۔ نمبر 28 سحر خفی مستور علامات کوئی علامات واضح نہیں مگر مسلسل چھوٹے چھوٹے مسائل، اثر یہ ایک شدید جادو ہوتا ہے جو ماہر عامل کو بھی جلد ظاہر نہیں ہوتا۔ نمبر 29 سحر وقت علامات چاند، سورج یا دن کے مطابق اثر مخصوص دنوں میں حالت کا بگڑنا۔ نمبر 30 سحر قہری جلالی علامات اس کا اثر شدید ہوتا ہے، کسی بھی عام عمل سے نہ جائے، اثر جلالی جنات یا بدروحوں کا اثر، جس سے اکثر عامل بھی ڈرتے ہیں۔ ناظرین میں نے جادو کی 30 اقسام بیان کی ہیں، اگر آپ نے ان میں سے 3 سے زیادہ علامات اپنے اندر یا اپنے گھر میں محسوس کی ہیں تو آپ کو فوراً کسی مستند اور نیک عامل سے رجوع کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں پہچان علاج کا پہلا قدم ہے۔ بچاؤ کا بہترین ذریعہ 5 وقتہ نماز کی پابندی، صبح شام کے اذکار اور منزل کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں۔ ڈریے نہیں، اللہ کی پناہ سب سے بڑی ہے۔ یہ تمام معلومات آپ کی بیداری کے لیے فراہم کی گئی ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آپ کون سے شہر سے متعلق زیادہ معلومات چاہتے ہیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔